पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा में जब रिजीम चेंज ऑपरेशन हुआ तो वाहिद सियासी पार्टी थी कि वो खैबर से लेकर तोरघर तक और इधर वज़ीरिस्तान से लेकर बाजावाड़, चतराल और बुनेर शांगला तक एहतजाज और अमन पासून कर रही थी कि जो दहशतगर्द आप लोगों ने यहाँ से भगाए हैं उनको दोबारा आबाद ना करें। अच्छा भाई मेरा नाम कामरान, मैं वो सवाल पूरा कर दूं ना। अच्छा वो सवाल पूरा कर देते हैं। हाँ, वो फिर कहेंगे कि गोल मोल कर दिया, तो इनको जो है वो जवाब दें पूरा। अच्छा, तो दहशतगर्दों के खिलाफ जब इनको दोबारा आबाद किया जा रहा था, दोबारा हम पर मुसल्लत किया जा रहा था, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ही इसकी मुखालफत की थी और उसका ऑन रिकॉर्ड मौजूद है। मुराद सईद साहब की आप तमाम जो तकरीरें हैं, जो वीडियो पैगामात हैं, वो उठाकर देख लें, हमारे अमन पासून उठाकर देख लें। इसमें जो है हम इनको रिजेक्ट कर रहे थे कि इनको दोबारा आबाद नहीं किया जाए, लेकिन पता नहीं किस वजह से और क्यों इनको दोबारा आबाद किया गया था। अभी आता हूँ आपके सवाल की तरफ। सिर्फ टीटीपी नहीं, जितनी भी दहशतगर्द तंजीमें हैं, हम उन सब की मुखालफत करते हैं और डंकी की चोट पे करते हैं। उनको बनाने वालों की भी मुखालफत करते हैं, जो उनको लाते हैं उनकी भी मुखालफत करते हैं, जो उनको आबाद करते हैं उनकी भी मुखालफत करते हैं। इन सब की मुखालफत हम जो है डंकी की चोट पे करते हैं। अच्छा, मेरा नाम कामरान सुहेल है, नियो टीवी से मेरा ताल्लुक़ है। मेरा सवाल आपसे ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर इस वक्त दो राय हैं बानी पीटीआई की रिहाई के हवाले से। एक जो है वो मुज़ाकरात चाहता है और दूसरा जो है वो एहतजाज का सिलसिला चाहता है। ये बताएं कि आप किस राय के साथ है। दूसरा ये कि डीजी आईएसपीआर साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें आपकी कुछ वीडियो चलाई थी। ये बताएं कि आप जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो है वो ऑपरेशन की इतनी मुखालफत क्यों करते हैं। आप जिस शहर में इस वक्त मौजूद है, इस शहर के अंदर एक रोज़ में 100 लाशें गिरती थी। जब इस शहर के अंदर ऑपरेशन किया गया तो वज़ीर आला सिंध को जो है वो इसका कप्तान बनाया गया। आप जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर फौजी ऑपरेशन की इतनी मुखालफत क्यों करते हैं? देखिए जी, मैं बार बार कह चुका हूं कि हम मिलिट्री ऑपरेशंस देख चुके हैं खैबर पख्तूनख्वा में और ख़ासकर कबायली अजला में, और ये सिर्फ आखिरी दफ़ा नहीं है। मतलब इससे पहले 14 मिलिट्री ऑपरेशंस हो चुके हैं खैबर पख्तूनख्वा में। 14,000 से ज़्यादा इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हो चुके हैं खैबर पख्तूनख्वा में। खैबर पख्तूनख्वा ने दहशतगर्दी की इस जंग में 80,000 जानों से ज़्यादा कुर्बानी दी है, जिसमें हमारे सिविलियंस भी शहीद हुए, जिसमें हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान भी शहीद हुए, चाहे वो फ़ौज से हैं, चाहे वो पुलिस से हैं, चाहे वो सीटीडी से हैं, स्पेशल ब्रांच से हैं, एफसी से हैं, जिससे भी हैं वो शहीद हो चुके हैं। उसके बाद 2018 में अमन आ चुका था। 2018 से लेकर 2022 तक हार्डली कोई दहशतगर्दी का वाक़या खैबर पख्तूनख्वा में हुआ था। लेकिन उसके बाद जो है 2022 में फिर लंदन प्लान के तहत फैसला हुआ कि इनको दोबारा जो है खैबर पख्तूनख्वा में लाया जाए, आबाद किया जाए। तो हमारा प्ली ये है कि एक आता है वो उनको भगाता है, दूसरा आता है उनको लाता है, तीसरा फिर आता है उनको भगाता है। तो इनका खुद का माइंड क्लियर नहीं है कि भगाना है कि आबाद करना है, भगाना है कि लाना है। अगर ख़त्म करना है तो ये बंद कमरों में फैसले ना हो, वहाँ पर एक जमहूरी हुकूमत है जो अवामी मैंडेट के साथ आई है, उनको एतमाद में ले, उनको बिठाएं। वहाँ की जो सियासी और मजहबी जमातें हैं उनको बिठाएं, जो हमारे कबायली मशरान हैं, पख्तून मशरान हैं, उनको बिठाएं। जब आप इन सबको बिठाएंगे और ये सारे दिमाग इकट्ठा होंगे और वो कोई पॉलिसी बनाएंगे तो वो मुस्तकिल और पायदार अमन में बेहतरीन किरदार अदा करेंगी। वरना आप तो 14 बड़े ऑपरेशन और 14,022 बड़े ऑपरेशन, 14,000 IPOs कर चुके हैं, उसका नतीजा नहीं निकल रहा। तो इस बात की क्या गारंटी है कि 15 ऑपरेशन होने जा रहा है और एक दफ़ा फिर जो है हम लोगों को बेघर कर रहे हैं। इससे पहले बेघर जब हो रहे थे तो 4 लाख रुपए का वादा किया गया था, जिसका घर तबाह होगा उनको हम 4 लाख रुपए देंगे। आज तक उन लोगों को 4 लाख रुपए 20 साल हो गए नहीं मिले। जो वादे किए गए थे वो पूरे नहीं हुए। जम करते वक्त
ایک دفعہ پھر وعدے کیے گئے, وہ بھی آج تک پورے نہیں ہوئے. تو وفاق یا ریاست پاکستان جو بندے قربانی دے رہے ہیں, جنہوں نے 80,000 جانوں سے زیادہ نذرانہ پیش کیا ہے, نہ ہی ان کی قربانی کی قدر کر رہا ہے, نہ ان کی جمہوریت یا جمہوری مینڈیٹ کی قدر کر رہا ہے. تو ایسے میں جو ہے پھر نیتوں پر شک آ جاتا ہے کہ ان کی نیت جو ہے وہ دہشت گردی ختم کرنا نہیں, بلکہ پاکستان تحریک انصاف و عمران خان کو ختم کرنا ہے. السلام علیکم. منظر اسی میرا نام ہے, چینل 5 نیوز سے میرا تعلق ہے. بچپن سے دیکھ رہے ہیں کہ کوئی بھی تحریک وغیرہ کامیاب ہوتی نہیں ہے, آپ کو مذاکرات پہ جانا پڑتا ہے. اگر آپ کی اسٹریٹ پاور جو آپ کرنے جا رہے ہیں وہ ناکام ہو گئی تو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے عمران خان کے لیے کتنی مشکلات مزید پیدا ہو جائیں گی. دوسرا یہ کہ کارکردگی کے حوالے سے آپ اور سندھ تو پنجاب سے بہت پیچھے رہ گئے ہیں, تو اگلے دفعہ ایسا نہ ہو کہ آپ کا پشاور اور KPK میں بھی صفایا ہو جائے. اچھا, سب سے پہلے تو پنجاب بھی بہت خوبصورت ہے اور سندھ بھی بہت خوبصورت ہے, اور یہاں پر جو ہے آ کر اچھا لگتا ہے. خیبر پختونخوا بھی بہت خوبصورت ہے, بلوچستان بھی خوبصورت ہے, آزاد جموں کشمیر اور گلگت بلتستان, یہ تمام ایک ہی پاکستان ہے. اور ہم چاہتے ہیں کہ پورا پاکستان ترقی کرے, چاہے وہ جو بھی صوبہ اور ریجن ہو, ہم چاہتے ہیں کہ وہ ترقی کریں. لیکن ہمارے خیبر پختونخوا کے ساتھ جو ہے ہمیشہ امتیازی اور ستیلی ماں جیسا سلوک ہوتا ہے. جو ہمارا حق ہوتا ہے وہ ہمیں نہیں دیا جاتا. ابھی 2018 میں فاٹا کو مرج کیا گیا اور ہمیں ایڈمنسٹریٹیولی انتظامی طور پر مرج کیا گیا. 2018 سے لے کر 2025 تک NFC کا شیئر تمام صوبوں کو مل رہا ہے, لیکن خیبر پختونخوا کو نہیں مل رہا. اچھا, یہ آئین کی خلاف ورزی ہو رہی ہے, کیونکہ آئین میں صاف صاف لکھا ہے کہ آپ نے NFC کا شیئر 4 صوبوں میں تقسیم کرنا ہے. اگر آپ خیبر پختونخوا میں مرج اضلاع کا شیئر نہیں دے رہے تو آپ آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. آئین میں ہمارا شیئر بنتا ہے, اگر جو انڈیکیٹرز ہیں NFC کی, تو آج کے دن سالانہ ہمارا 390 ارب روپے سے زیادہ بنتا ہے. تو 2018 سے لے کر 2025 تک 7 سال ہو گئے. 7 سال میں ان کو ضرب دے تو یہ 2000 بلین سے زیادہ بنتا ہے. تو اگر 2000 بلین ہمیں ملتے تو ہو سکتا ہے سندھ سے زیادہ ترقی کر لیتے, ہو سکتا ہے پنجاب سے زیادہ ترقی کر لیتے. بہرحال ہمارا مقابلہ کسی سے نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنے لوگوں کو جو ہے ریلیف دیں, چاہے کسی چیز کی مد میں ہو, ڈیولپمنٹ میں ہو, سوشل ویلفیئر میں ہو, ہیلتھ میں ہو, ایجوکیشن میں ہو. لیکن جب انشاءاللہ ہمیں اپنا حق ملے گا تو ہم مزید ترقی کریں گے. اور لیکن صفایا ہمارا نہیں ہوگا, صفایا ہم کر چکے ہیں. صرف اور صرف جو ہے 17 سیٹیں لینے والے جو ہیں وہ مرکز میں بیٹھے ہوئے ہیں. سہیل بھائی, اچھا, یہ جب مزاحمت ہوگی تو مفاہمت ہوگی, اور مزاحمت ہی جو ہے انشاءاللہ تعالی اس چیز کا حل ہے. سہیل بھائی السلام علیکم. میرا نام نیاز کھوکھر ہے. میرا نام نیاز کھوکھر ہے اور میرا سندھی اخبار ڈیلی نئی سندھ سے تعلق ہے. میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے ذکر کیا لندن پلان یا لندن سازش کا. تو سر, ایک لندن پلان یا لندن سازش 2018 سے پہلے بھی ہم نے اس کے چرچے سنے تھے. تو میرا سوال یہ ہے کہ یہ سیاستدان آپس میں کیوں نہیں مل بیٹھ کے ایک ساتھ اتحاد کر لیتے. جیسے محترمہ کے دور میں چارٹر آف ڈیموکریسی سائن ہوا تھا, تو یہ جب آپ سیاستدان ایک دوسرے کے خلاف استعمال ہونا چھوڑ دیں گے تو یہ لندن پلان یا لندن سازش کے چرچے بھی بند ہوں گے. اور میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ کل آپ سے زین شاہ کے پاس جا رہے ہیں حیدرآباد جام شورو, تو کیا جو دیگر سیاستدان وہاں قوم پرست ہیں ان سے بھی ملنے کا پروگرام ہے آپ کا؟ اچھا, آپ نے بات کی چارٹرڈ آف ڈیموکریسی کی, تو چارٹرڈ آف ڈیموکریسی تو ہوئی تھی, لیکن اس کے بعد جو ہے کونڈلیزا رائس کی کتاب بھی آئی تھی, نو ہائر آنر. اس میں جو ہے تمام چیزیں لکھی گئی تھی کہ مطلب چارٹرڈ آف ڈیموکریسی تو ہوئی, لیکن بیک ڈور جو رابطے ہو رہے تھے اور جو ہے سازش ہو رہی تھی وہ بھی ہم نے دیکھا.
यहाँ पर जो है वो बात नीयतों की है कि इनके जो पिछले कारनामे हैं ये हम देख चुके हैं, और जब इनको इक़्तिदार की लालच दी जाती है तो फिर ये आपस में भी एक दूसरे की नहीं सुनते, तो बाकी सियासी पार्टियों की तो छोड़ें। तो एक तो ये साहिब इख्तियार नहीं है, दूसरा जो है इक़्तिदार के इतने मतलब भूखे तो मैं नहीं कहूँगा, क्योंकि ऐसा ना हो कि फिर जो है ये वर्ड भी मेरे गले पड़ जाए, लेकिन इक़्तिदार के लिए ये इस हद तक गिर सकते हैं तो वो इनके पिछले जो कारनामे हैं वो हम देख चुके हैं। दूसरी बात ये है कि इस तहरीक में जो भी जमात हमारे साथ शिरकत करेगी और हमारी ताकत बनेगी, और वो पाकिस्तान में जो है हकीकी आज़ादी की जदोजहद में अपना हिस्सा डालेगी, सबसे हम मिलेंगे इंशाअल्लाह ताला।